जी मैं हूं अनवर अब्बास और 24 न्यूज़ डिजिटल के साथ आपकी खिदमत में मौजूद हैं। हम इस वक्त बात करेंगे एक इंतहाई अहम खबर पर जिसका ताल्लुक न सिर्फ इस्लामाबाद से है बल्कि मशरिक़ वस्ता और बिलखुसूस फ़लस्तीन के साथ इसका ताल्लुक है। गुज़िश्ता दिनों एक इंतहाई अहम खबर हमारे सामने आई जो कि हमास के तर्जमान डॉक्टर खालिद अल कदूमी की जानिब से थी। अरब न्यूज़ ने कोट करते हुए हमास के तर्जमान डॉक्टर खालिद अल कदूमी को ये दावा किया है कि पाकिस्तान में 15 ऐसे फ़लस्तीनी कैदी भिजवाए जाएंगे डिपोर्ट किए जाने के बाद इसराइल की जानिब से, जिनको पाकिस्तान ने यहाँ पर रखना है। और पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से इस वाले से बाकायदा तौर पर तस्दीक भी कर दी है। डॉक्टर खालिद अल कदूमी ने ये दावा किया कि पाकिस्तानी हुकूमत ने ये जो 15 फ़लस्तीनी कैदियों को रखने पर इत्फाक किया है, उसकी कंफर्मेशन की और उन्होंने पाकिस्तानी हुकूमत का शुक्रिया भी अदा किया है। मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। डॉक्टर खालिद अल कदूमी, a spokesperson for Hamas, confirmed that Israel had already freed 180 Palestinians. Some of them have been settled in Egypt, while several Muslim countries including Pakistan have expressed willingness to host their released prisoners, Arab News quoted. ये कहना था अरब न्यूज़ को कोट करते हुए डॉक्टर खालिद अल कदूमी का कि 180 के करीब फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा किया गया है, जिनमें से एक बड़ी तादाद जो है न सिर्फ मिस्र में रखी गई है बल्कि पाकिस्तान समेत दीगर मुसलमान मुल्कों ने भी इनको कबूल करने पर रजामंदी का इजहार किया है। कोट एंड कोट डॉक्टर खालिद कदूमी मजीद कहते हैं, वी हैव ऑफिशियली रिसीव्ड कंफर्मेशन दैट पाकिस्तान हैज़ एग्रीड टू रिसीव 15 prisoners. वो कहते हैं कि हमें सरकारी सतह पर पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से ये तस्दीक मौसूल हुई है कि पाकिस्तान ने इत्फाक किया है कि वो 15 कैदियों को जो कि इसराइल रिहा करेगा उनको रखेगा। For this we are deeply grateful to the Pakistani government, the Pakistani people and the Pakistani establishment, Dr. Kadumi said. उन्होंने कहा इसके लिए हम पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की शुक्रगुजार हैं। ये तो वो ख़बर थी जो कि मुख्तलिफ मीडिया में हमारे सामने ज़ाहिर हुई, बिलखसूस अरब न्यूज़ में, कुछ प्रेस की रिपोर्ट्स में, और उसके बाद सोशल मीडिया पर इस वाले से मुख्तलिफ तबसे शुरू हो गए कि आखिर ये लोग कौन हैं, ये पाकिस्तान क्यों लाई जा रहे हैं, पाकिस्तान में क्यों रखा जा रहा है, ये फ़लस्तीन क्यों नहीं जा रहे। तो ये वो लोग हैं जो कि जिनको वो फ़लस्तीनी कैदी हैं, बल्कि ये वो फ़लस्तीनी कैदी हैं जिनको इसराइल आज भी अपने लिए ख़तरा समझता है और इसराइल ये चाहता है कि वो गज़ा, फ़लस्तीन और इसराइल की सरहदों से दूर रहें। लिहाजा इसराइल उन्हें इस शर्त पर रिहा कर रहा है कि वो किसी तीसरे मुल्क में रहेंगे, किसी तीसरे मुल्क में पनाह हासिल करेंगे। वन साइड ऑफ स्टोरी अभी तक आपने देखी जो कि खालिद अल कदूमी जो कि हमास के तर्जमान हैं उनको कोट करते हुए मीडिया में सामने आई है, और उसके मुताबिक पाकिस्तानी हुकूमत ने भी इस बात की तस्दीक की और उन्होंने तो बाकायदा तौर पर पाकिस्तानी हुकूमत का, एस्टेब्लिशमेंट और अवाम का शुक्रिया भी अदा किया कि वो 15 अपने फ़लस्तीनी कैदियों की मेज़बानी करेंगे। अब इस स्टोरी के दूसरी साइड ये है कि जब दफ्तर ख़ारजा के ज़राए से रब्ता किया गया तो आला तरीन ज़राए का ये कहना था कि इस हवाले से हमास से अभी तक किसी किस्म का कोई रब्ता नहीं हुआ, ना किसी किस्म की कोई तजवीज़ हमारे सामने आई है और ना ही इस तरह की किसी चीज़ पे कोई अपडेट मौजूद है या कोई कार्रवाई की जा रही है। दफ्तर ख़ारजा के करीबी ज़राए का ये कहना था, और इस वाले से जब हमारे ज़राए का ये कहना है कि दफ्तर ख़ारजा के जो मिडल ईस्ट सेक्शन है, मिडल ईस्ट डेस्क है, उसके पास भी इस तरह की कोई इत्तला नहीं, ना ही हमास की तरफ से बाज़ाब्ता इस दावे की जो दावा किया गया हमास की जानिब से, इसकी किसी किस्म की तस्दीक हमारे सामने आ रही है। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान में फ़लस्तीन के सफ़ीर भी इस खबर के बाद दफ्तर ख़ारजा पहुँच गए और उन्होंने दफ्तर ख़ारजा के हुकाम से मुलाकात की और इस वाले से मालूमात हासिल करने की कोशिश की हमारे ज़राए के मुताबिक। लेकिन चूँकि दफ्तर ख़ारजा का ये कहना है कि किसी किस्म की कोई तजवीज़, कोई प्लान, कोई इत्तला हमारे पास नहीं है, ना ही किसी किस्म का इस वाले से कोई रब्ता किया गया है, लिहाजा ये मालूमात सामने नहीं। अब पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा जो है इस खबर की सामने आने के बाद ऑलरेडी परेशानी का शिकार हो चुका है, क्योंकि पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला ये है कि पाकिस्तान में जो फ़लस्तीन का सफारत खाना है वो बुनियादी तौर पर ज़ेर इंतज़ाम है PLO के।
فلسطینین لبریشن آرگنائزیشن یا الفتح، جو کہ جس کے بانی یاسر عرفات تھے، اور حماس سے پہلے وہ مرکزی گروپ تھا تمام فلسطینیوں کا۔ حماس کے آنے کے بعد جو اس گروپ میں موجود وہ لوگ جو کہ سمجھتے تھے کہ شاید اب اس کی جدوجہد اس طرح نہیں رہی یا وہ کسی بھی طرح اس کے نظریات کے مخالف تھے، انہوں نے حماس کی تشکیل، اسلامی جہاد کی تشکیل اور دیگر جو فلسطینی گروپ تھے ان کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا۔ اور بنیادی طور پر جو 15 ماہ کی لڑائی تھی جو کہ 7 اکتوبر 2023 کو شروع ہوئی، 15 ماہ جاری رہی، جس میں کہ شدید تباہی ہوئی، اس میں بنیادی طور پر جو اسرائیل کے مد مقابل قوت تھی وہ حماس تھی۔ پی ایل او کا زیادہ کردار جو ہے وہ بیان بازی کی حد تک ہمیں دکھائی دیا۔ اب اسلام آباد میں جو فلسطینی سفارت خانہ ہے وہ پی ایل او کے زیر انتظام ہے، اور پی ایل او کو ہی پاکستان فلسطین کی سرکاری سطح پہ گورنمنٹ تسلیم کرتا ہے۔ محمود عباس جس کے صدر ہیں فلسطینی حکومت کے، پاکستان اسی حکومت کو تسلیم کرتا ہے۔ دنیا بھر میں زیادہ تر فلسطین کے جو سفارت خانے ہیں وہاں پر پی ایل او کی جانب سے سفیر تعینات کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے منسٹرز موجود ہیں یا عالمی سطح پہ جو رابطے ہیں پی ایل او کی جانب سے وہ کیے جاتے ہیں، پی ایل او کی حکومت کی جانب سے۔ اور حماس کو اس طرح پذیرائی جو ہے مغرب یا امریکنز یا اسرائیلیز کی جانب سے نہیں دی جاتی، کیونکہ حماس کو جو مغرب ہے وہ ایک دہشت گرد گروہ کے طور پہ دیکھتا تھا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہم 15 فلسطینی قیدی جو کہ رہا ہوتے ہیں اور اس معاہدے کے تحت رہا ہوتے ہیں جو کہ اسرائیل اور حماس کے درمیان طے پایا، اس میں قطر اور ایجپٹ جو ہیں انہوں نے ثالثی کا کردار ادا کیا۔ اب ان قیدیوں کے رہا ہونے کی صورت میں چونکہ حماس کے اور پی ایل او کے درمیان تعلقات کوئی بہت زیادہ مثبت نہیں رہے، بہت زیادہ قریبی نہیں رہے، اور غزہ جنگ میں بھی 15 ماہ میں جو پی ایل او کا کردار تھا وہ بنیادی طور پر بیانات کی حد تک ہمارے سامنے تھا، تو لہٰذا پاکستان چونکہ تسلیم کرتا ہے پی ایل او کی حکومت کو، تو یہاں پر ایک نیا تنازع جو ہے وہ کھڑا ہو سکتا ہے، اور پاکستانی دفتر خارجہ کے لیے یا خارجہ پالیسی کے لیے مشکلات ہمارے سامنے آ سکتی ہیں۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق اس طرح کا کوئی پروپوزل جو ہے دفتر خارجہ کو موصول نہیں ہوا، نہ ہی حماس کی جانب سے کسی قسم کا رابطہ کیا گیا ہے، بلکہ دفتر خارجہ کے ذرائع کے مطابق دفتر خارجہ کے جو حکام ہیں وہ خود اس بات میں پریشان ہیں کہ ڈاکٹر خالد القدومی نے یہ بیان دیا، تو آخر انہوں نے جو تصدیق کی بات کی کہ پاکستان نے رضامندی کا اظہار کیا ہے 15 فلسطینی قیدیوں کو رکھنے کے حوالے سے، تو وہ رضامندی آخر کس نے دی؟ پاکستانی حکومت میں کون سی ایسی طاقتیں، کون سے ایسے اشخاص موجود تھے جنہوں نے اس رضامندی کا اظہار کیا؟ ابھی تک دفتر خارجہ بھی اس حوالے سے لا علم ہے۔ مڈل ایسٹ ڈیسک کو بھی بالکل اس کے حوالے سے کوئی انفارمیشن ان کے پاس موجود نہیں ہے، نہ ہی کسی قسم کا کوئی پروپوزل انہوں نے ریسیو کیا ہے سفارتی ذرائع کے مطابق، اور جو ہے یہ خبر ابھی تک کسی بھی طرح کنفرم نہیں ہو رہی۔ تاہم یہ ہے کہ اس حوالے سے اگر ہم ماضی کی بات کریں تو ماضی میں یہ دیکھا گیا ہے کہ فلسطینی جنگ کے دوران پاکستان نے امدادی جو کھیپیں ہیں وہ بھی بھجوائی، فلسطین میں امدادی سامان بھجوایا، پاکستانی مشن نے بھرپور سپورٹ کی، اور اس کے علاوہ وہ فلسطینی بچے جو کہ میڈیکل کی تعلیم حاصل کر رہے تھے، ڈاکٹر بن رہے تھے، ان کو پاکستان میں اکاموڈیٹ بھی کیا گیا تاکہ ان کی جو میڈیکل کی تعلیم ہے وہ جاری رہ سکے اور اس میں کسی قسم کی رکاوٹ نہ آئے۔ لیکن 15 فلسطینی قیدیوں کے پاکستان میں رکھے جانے کے حوالے سے ڈپورٹیشن کے بعد اس حوالے سے کوئی بھی اطلاع ہمارے سامنے موجود نہیں ہے۔ 99 کے قریب اس وقت قیدی ہیں جو ڈپورٹ ہوئے ہیں اور مصر میں موجود ہیں، مصر ان کو اکاموڈیٹ کر رہا ہے۔ یہ بات جو ہے القدس کی جو رپورٹس ہیں القدس پریس کی، اس کے مطابق یہ طے ہے، ان رپورٹس کے مطابق یہ بات کی گئی ہے۔ لیکن اس حوالے سے اگر ہم پاکستانی کردار کی بات کریں تو پاکستانی کردار جو ہے وہ ابھی تک ہمارے سامنے نہیں آ سکا۔